अस्सलामु अलैकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं मोहम्मद समीर। ईरान का असल मसला क्या है? ईरान का अमेरिका को दो टोक जवाब। फिक्र इकबाल मुज़ाकरात में बड़ी रुकावट करार। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी में संगीन इजाफा हो गया है, जहां ईरानी क़यादत ने बहरी नाकाबंदी के खात्मे तक किसी भी किस्म के मुज़ाकरात को मुस्तरद कर दिया है। सफारती ज़राए के मुताबिक ईरान का मौक़िफ़ है कि वो किसी भी फ़िरौनी लहजे या धमकी को खातिर में नहीं लाएगा और अपना हुर्मस की नाकाबंदी खत्म ना होने की सूरत में जंग के लिए भी तैयार है। दिलचस्प सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई जब अमरीकी सहाफ़ियों की जानिब से ईरानी मुज़ाहमत की वजह पूछी गई, जिस पर माहिरीन और ईरानी हलकों ने इसे फ़िक्र इकबाल का नतीजा करार दिया। लाहौर में ईरानी कौंसल जनरल मेहरान मुवाहिद फौज समेत दीगर दानिशवरों का कहना है कि इलामी इकबाल की शायरी ने ईरानियों को वो हिम्मत दी है जिसके सामने सुपर पावर भी बेबस है, क्योंकि सच्चा मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी के सामने सर नहीं झुकाता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हालिया हमले के बाद पहला तफसीली इंटरव्यू सामने आया है। वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाकये की तफसीलात बताते हुए कहा कि वो हमले के वक्त घबराए नहीं बल्कि सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे थे। सदर ट्रंप के मुताबिक सिक्योरिटी एहलकारों ने उन्हें फौरी तौर पर हिफाजती हिसार में लेकर जमीन पर बैठने की हिदायत की, जबकि इस दौरान खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप काफी बहादुर दिखाई दी। इंटरव्यू के दौरान सदर ट्रंप ने हमला अवर की फौरी गिरफ्तारी पर सिक्योरिटी हुकाम की कारकर्दगी को सराहा और वाज़ेह किया कि हम एक पागल दुनिया में रह रहे हैं जहां हमेशा से रहनुमाओं पर हमले होते आए हैं। सदर ने डेमोक्रेट्स के बयानात को मुल्क के लिए खतरा करार देते हुए मजीद कहा कि ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों और मुल्की सरहदों को महफूज बनाने जैसे इकदाम के बायस उन्हें निशाना बनाया जा रहा है, ताहम वो ऐसी धमकियों से पीछे नहीं हटेंगे। जनूबी वजीरिस्तान में फितला खारिज की दरिंदाजी न पाक फौज का अफगान पोस्टों पर भरपूर जवाब। जनूबी वजीरिस्तान के इलाके अंगूर अड्डा में पाक फौज ने फितला खारिज की दरिंदाजी और इश्ताल अंगेजी की कोशिश नाकाम बना दी है। सिक्योरिटी सराय के मुताबिक दरिंदाजी में नाकामी पर अफगान तालिबान की जानिब से ज़लोल खेल की सिविलियन आबादी पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में 2 खातीन समेत 3 शहरी जख्मी हो गए। पाक फौज ने सिविलियन आबादी को निशाना बनाने पर अफगान तालिबान को तंदान शिकन जवाब देते हुए सरहद पार मुतादिद अफगान चेक पोस्टें तबाह कर दी। ज़राए का कहना है कि अफगान तालिबान शिकस्त की बौखलाहट में शहरी आबादी को निशाना बना रहे हैं, ताहम सरहदों की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी फोर्सेज हाई अलर्ट हैं। हज़बुल्लाह का इसराइल से बराह रास्त मुज़ाकरात से इंकार, मुसल्लह जदोजहद जारी रखने का ऐलान। हज़बुल्लाह के सरबराह नईम कासिम ने इसराइल के साथ किसी भी किस्म के बराह रास्त मुज़ाकरात को यकसर मुस्तरद करते हुए उसे मुल्क की सलामती के लिए नुकसानदेह करार दे दिया है। अपने हालिया बयान में उन्होंने वाज़ेह किया कि बराह रास्त बातचीत लेबनान को गैर मुस्तकिम कर देगी, लिहाजा हुकाम को बिलवास्ता मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। नसीम कासिम ने 2 टोक मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि हज़बुल्लाह ना तो हथियार डालेगी और ना ही दुश्मन की धमकियों के सामने झुकेगी। मज़ीद कहा कि लेबनान और उसके अवाम के दिफा के लिए मुज़ाहमत का सिलसिला पूरी कुव्वत से जारी रखा जाएगा और तंजीम किसी भी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं है। इसराइली वज़ीर आज़म को बड़ा सियासी दचका। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ 2 साबिक़ वज़राए आज़म निफ्ताली बेनेट और याइर लैपिड ने अपनी सियासी जमातों को जम करके नया इंतखाबी इत्तेहाद बनाने का ऐलान कर दिया है। टुगेदर के नाम पर बनने वाले इस नए इत्तेहाद की क़यादत निफ्ताली बेनेट करेंगे, जिसका बुनियादी मकसद अक्टूबर 2026 के आम इंतखाबात में नेतन्याहू की हुकूमत को शिकस्त देना है। साबिक़ वज़ीर आज़म निफ्ताली बेनेट का कहना है कि 30 साल बाद अब वक्त आ गया है कि नेतन्याहू से अलहदगी इख्तियार की जाए, क्योंकि इसराइल को अपना रुख बदलने की ज़रूरत है। सियासी मुतबसरीन इस इत्तेहाद को नेतन्याहू की मखलूत हुकूमत के लिए एक बड़ा खतरा करार दे रहे हैं। लेबनान की मज़ाहमती तंजीम हज़बुल्लाह ने जनूबी लेबनान के इलाके तैयबा में इसराइली फौजियों को ड्रोन हमले का निशाना बनाया है, जिसकी वीडियो भी जारी कर दी गई है। वीडियो में देखा जा सकता है कि जिस वक्त इसराइली फौज जख्मी अहलकारों को मुंतकिल करने की कोशिश कर रही थी, ऐन उसी वक्त हज़बुल्लाह के ड्रोन ने उनके करीब जोरदार धमाका किया। मंजर-ए-आम पर आने वाली वीडियो में ड्रोन को करीब आता देखकर इसराइली फौजियों में भगदड़ मच गई और अहलकार अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर दौड़ते नजर आए। इस दौरान इसराइली फौजियों ने ड्रोन पर फायरिंग भी की, ताहम ड्रोन जमीन पर गिरकर जोरदार धमाके से फट गया, जिससे इसराइली फोर्सेस को शदीद नुकसान पहुंचा है। सोमालिया के करीब बहरी जहाज ओनर 25 पर कज़ाकों के कब्जे के बाद 10 से ज़ायद पाकिस्तानी अमला यरगमाल बना लिया गया है। मुतासरा खानदानों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हुकूमत से फौरी मदद का मुतालबा किया है। अहले खाना के मुताबिक ओमान से फजीरा जाने वाले इस जहाज से राब्ता मुनक़ता हो चुका है। गवर्नर सिंध ने मुतासरा खानदानों से फ़ोन पर राब्ता करके ताउन की यकीन दहानी कराई है, ताहम अहले खाना का कहना है कि ताहाल हुकूमत की जानिब से कोई अमली इक़दाम सामने नहीं आए। मगवियों के कमसिन बच्चे अपने वालिद की बाहिफाजत वापसी के मुंतज़िर हैं, जिस पर लवाहिकी ने वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से मामले में फौरी मदाखलत की अपील भी की है।
پاکستانی عازمین حج کے لیے قربانی کی رقم مقرر، فی عازم 54,000 روپے ادا کرنا ہوں گے۔ رواں برس فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے جانے والے پاکستانی عازمین کے لیے قربانی کے اخراجات 720 سعودی ریال مقرر کر دیے گئے ہیں، جو پاکستانی کرنسی میں تقریباً 54,000 روپے بنتے ہیں۔ سرکاری داد و شمار کے مطابق مجموعی طور پر 1,79,000 سے زائد پاکستانی عازمین کی قربانی پر 9 ارب 67 کروڑ روپے سے زائد کے اخراجات کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ حکام کے مطابق 11.5 لاکھ روپے کے حج پیکج میں قربانی کا حصہ تقریباً 5% ہے۔ سرکاری اسکیم کے تحت جانے والے 1,19,000 عازمین کی قربانی پر 6 ارب 43 کروڑ روپے خرچ ہوں گے، جبکہ نجی اسکیم کے عازمین 3 ارب 24 کروڑ روپے خرچ کریں گے۔ رقم کی ادائیگی کے بعد عازمین کو سعودی حکومت کے مقررہ نظام کے تحت کوپن جاری کیے جائیں گے تاکہ نظم و ضبط کے ساتھ فریضہ انجام دیا جا سکے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اہم اجلاس آج منعقد ہو رہا ہے، جس میں آئندہ 2 ماہ کے لیے نئی شرح سود کا اعلان کیا جائے گا۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ ملک میں مہنگائی کے دباؤ اور معاشی استحکام کو مد نظر رکھتے ہوئے شرح سود کو 10.50% پر برقرار رکھنے کا قوی امکان ہے، تاہم مہنگائی پر مکمل قابو پانے کے لیے معمولی اضافے کا آپشن بھی زیر غور آ سکتا ہے۔ اجلاس میں عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں اور مارچ 2026 میں ریکارڈ کی گئی 7.3% مہنگائی کی شرح کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا۔ معاشی محاذ پر مثبت اشاریوں بشمول مارچ کے دوران $1 ارب سے زائد کے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس کے باعث ماہرین کسی بڑی تبدیلی کی توقع نہیں کر رہے، تاہم حتمی فیصلے کا اعلان مرکزی بینک کی جانب سے آج کیا جائے گا۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر باسط علی نے راولپنڈیز کے کپتان محمد رضوان کی پریس کانفرنس پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ دوسری ٹیموں پر انگلی اٹھانے سے پہلے رضوان کو اپنی کارکردگی دیکھنی چاہیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے باسط علی نے سوال اٹھایا کہ 245 رنز کے ہدف کے تعاقب میں ناکامی کے بعد حریف ٹیم کو نااہل قرار دینا سمجھ سے باہر ہے۔ رضوان کو بطور کپتان اپنے الفاظ کا انتخاب سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ واضح رہے کہ PSL 11 کے اہم میچ میں حیدرآباد کنگز مین نے راولپنڈیز کو 108 رن سے شکست دے کر پہلی بار پلے آف کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ حیدرآباد نے راولپنڈیز کو جیت کے لیے 245 رنز کا ہدف دیا تھا، تاہم پوری ٹیم 136 رنز پر ڈھیر ہو گئی، جس کے بعد محمد رضوان کے بیان نے کرکٹ حلقوں میں نئی بحث چھیڑ دی ہے۔ PSL میچ کے بعد قومی کرکٹر بابر اعظم اور شاہین شاہ افریدی کے بیٹے عالیار کے درمیان کرکٹ کھیلنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عالیار نے اپنے والد کے انداز میں بابر اعظم کو بولنگ کروائی، جس پر بابر نے ازراہ مذاق خود کو LBW آؤٹ قرار دے دیا۔ اسٹیڈیم میں موجود شاہین افریدی کے اہل خانہ اور شائقین کرکٹ اس دلکش منظر سے خوب محظوظ ہوئے۔ سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے دونوں کھلاڑیوں کے درمیان اس دوستانہ اور محبت بھرے رویے کو بے حد سراہا جا رہا ہے اور ویڈیو کو اب تک لاکھوں افراد دیکھ چکے ہیں۔ جلال پور پیروالا میں کنیز بشیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں پیرامیڈکس کے مختلف شعبہ جات میں ڈپلومہ مکمل کرنے والی طالبات میں اسناد تقسیم کرنے کے لیے ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کی صدارت سینئر ڈاکٹر امجد علی رضا نے کی، جبکہ مینیجر ڈائریکٹر عدنان قریشی نے انتظامی امور کی نگرانی کی۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ تربیت یافتہ پیرامیڈیکل سٹاف صحت کے شعبے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کنیز بشیر میں مول اسپتال کی انتظامیہ نے صحت کے شعبے میں خدمات جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا، جبکہ تقریب کے اختتام پر کامیاب طالبات میں اسناد بھی تقسیم کی گئی۔ رحیم یا خان میں وفاقی وزیر MN حلقہ N174 سردار اظہر خان لغاری کے صاحبزادے سردار اون محمد خان لغاری نے مختلف یونین کونسلوں کا دورہ کیا اور مرحومین کے لواحقین سے اظہار تعزیت بھی کیا۔ انہوں نے بندور عباسیاں، کوٹ سبزل، ڈھونڈی اور دیگر علاقوں میں تعزیتی ملاقاتیں کرتے ہوئے سرائکی شاعر عابد حسین عابد مہر اور دیگر مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مرحوم عابد حسین علاقے کا قیمتی سرمایہ تھے، جس کی کمی ہمیشہ محسوس کی جائے گی۔ سردار اون لغاری نے مختلف ملاقات پر معززین علاقہ سے ملاقاتیں بھی کی اور ان کے مسائل دریافت کیے۔ بعد ازاں انہوں نے شاہ پور بستی میں زہرانے میں شرکت کی، جہاں علاقہ معززین سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دورے کے دوران رئیس رب نواز، رئیس خان محمد مہر، رئیس شاہد نواز سمیت دیگر شخصیات بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ خوشاب میں اٹارنی جنرل آف پاکستان ملک منصور عثمان عوان نے ڈسٹرکٹ پریس کلب جوہر آباد کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے میٹ دی پریس پروگرام میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے ڈسٹرکٹ پریس کلب، ڈسٹرکٹ الیکٹرانک میڈیا کلب خوشاب اور مختلف تحصیل پریس کلبز کے عہدیداران سے ملاقات کی۔ ملک منصور عثمان عوان نے ضلع خوشاب میں میڈیا کے مثبت کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ صحافی معاشرے کی آنکھ اور آواز ہیں۔ انہوں نے ضلع میں جاری ترقیاتی منصوبوں اور حکومتی اقدامات پر بھی تفصیلی بریفنگ بھی دی۔
चौक सरवर शहीद में सेहत की सहूलियात के फ़रोग के लिए अहमद मैटरनिटी होम की दूसरी ब्रांच कायम कर दी गई, जिसका बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताह के मौका पर मुस्तहिक मरीजों के लिए फ्री मेडिकल चेकअप का एहतमाम भी किया गया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी MS डॉक्टर शाहिद फरीद फारूकी थे, जिन्होंने अस्पताल का इफ्तिताह किया और मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना भी किया। उन्होंने इंतजामी काविशों को सराहते हुए कहा कि ऐसे इदारे अवाम को बेहतर तिबी सहूलियात की फराहमी में अहम किरदार अदा करते हैं। अस्पताल की ओनर मिसेज समरीन अहमद LHV ने कहा कि इदारे के क़याम का मकसद गरीब और मुस्तहिक अफराद को मयारी तिबी सहूलियात उनकी दहलीज पर फराहम करना है। इलाका मकीन और मौजूदीन ने इस इक़दाम को खुशाइंद करार देते हुए इसे इलाके में सेहत के शोबे में अहम पेशरफ्त करार दिया। खुशाब में पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के मरकजी रहनुमा फ़हीमुद्दीन शेख ने एक रोज़ा दौरा खुशाब के दौरान मुख्तलिफ मजहबी और तंजीमी सरगर्मियों में शिरकत की। उन्होंने दरगाह हज़रत बादशाह सरकार और सखी सैयद मारूफ शाह रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारात पर हाज़िरी देकर फातह ख़्वानी भी की। इस मौका पर उन्होंने तंजीमी अहदेदारान से मुलाकात भी की। बाद अज़ां मुनक़दा कन्वेंशन से सूबाई सदर शुमाली पंजाब जाहिद हबीब कादरी, डिवीजनल सदर साहिबजादा इम्तियाज़ चटान और ज़िलाई सदर डॉक्टर तिलत हुसैन समेत दीगर रहनुमाओं ने खिताब किया। कन्वेंशन में मुल्की इस्तेहकाम, कौमी इत्तेहाद और मजहबी हमंगी के फ़रोग़ पर जोर देते हुए आइंदा भी मुश्तरका जद्दोजहद जारी रखने के अज़्म का इजहार भी किया गया। जलालपुर पीरवाला में निजी स्कूल और दीगर तालीमी इदारों के तरफ गंदा पानी जमा होने से म्यूनसिपल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालात उठ गए हैं। गर्ल्स हाई स्कूल के बाहर खड़ा गंदा पानी तलबा और तालिबात के लिए शदीद मुश्किलात का बाइस बन रहा है, जहाँ मैट्रिक इम्तहानात के दौरान तालिबात को इसी पानी से गुजर कर इम्तिहानी मरकज तक पहुँचना पड़ रहा है। ये सूरत हाल म्यूनसिपल इंतजामिया के दफ्तर के करीब होने के बावजूद तवील अरसे से जूं की तू है, जिस पर शहरियों में तशवीश पाई जा रही है। इलाका मकीनों ने मुतल्लिका हुकाम से फौरी निकासियाब और सफाई के मौसर इंतजाम करने का मुतालबा भी किया है। नौशहर फिरोज में राहपुर थाने की हदूद में मुसल्लह अफराद ने एक शहरी से 2 लाख रुपए नकदी छीन कर फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक मुजाहमत करने पर फायरिंग के नतीजे में शहरी जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मुतासरा शख्स जानवरों का ताजिर था, जो रकम लेकर कोरकी मवेशी मंडी जा रहा था। जैकबाद में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शुक्रानी हाउस का दौरा किया, जहां उन्होंने पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली मीर एजाज हुसैन से उनके नौजवान साहिबजादे मीर जैद के इंतकाल पर ताज़ियत और अफसोस का इजहार भी किया। इस मौका पर सैयद खुर्शीद शाह, सैयद नवीद कमर मंजूर और DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब भी उनके हमरा मौजूद थे। ताज़ियाती मुलाकात में MPA मीर मुमताज़, हाजी शेर मोहिम और औरंगजेब खान समेत दीगर शख्सियात ने भी शिरकत की। वज़ीर आला सिंध ने मरहूम के साले सवाब के लिए दुआए मगफरत भी की। निसार लाड़काना शहरीता के निसार अहमद नज़ीरे के बर्थडे भी है, इस हवाले से आप क्या देना और आप लाड़काना में एक नाम से जाने जाते हैं, रियाज अहमद लाड़काना में नाम काफ़ी है आपका, काफ़ी आपके सोशल मीडिया काम भी रहे हैं, गरीबों के आप हमदर्द भी हैं। आज के हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? स्पेशली हमारे निसार अहमद मोगरी साहब जनरल सेक्रेटरी लाड़काना शहरी इत्तेहाद के भी हैं और साथ में आर्ट्स काउंसिल में भी उसकी खिदमातें बहुत बड़ी, और आर्ट्स काउंसिल क्या एक सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, उसका भी चेयरमैन भी है। उसकी खिदमात और उसके हर फनकारों की, गरीबों की, एक्टर की, अदाकारों की, राइटर्स की। सिंध सेकेंडरी एजुकेशन इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट के तहत उमरकोट में एक स्कूल की ज़ेरे तामीर इमारत में मुबैना तौर पर नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल की शिकायत सामने आई है, जिस पर शहरियों में तशवीश पाई जा रही है। निजी स्कूल में जारी तामीराती काम के मयार पर मुकामी अफराद ने सवालात उठा दिए हैं। शहरियों का कहना है कि नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल से सरकारी फंड्स के ज़िया के साथ साथ तलबा की हिफाजत भी मुतासिर हो सकती है। उन्होंने मुतल्लिका हुकाम से फौरी नोटिस लेने, शिफाफ इंक्वायरी कराने और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा भी किया है। लाड़काना शहरी इत्तेहाद के जनरल सेक्रेटरी निसार अहमद की सालगिरह नहायत पुरवकार अंदाज में मनाई गई, जिसके लिए एक खसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी गुलफाम सांगी, जबकि शहरी इत्तेहाद के सदर न्याज अबरू और दड़ी टाउन के चेयरमैन सरदार शाहरुख खान अनवर सियाल ने भी शिरकत की। तकरीब में समाजी, सियासी, सकाफती शख्सियात समेत अदाकारों और गुलकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और निसार अहमद मुगीरी को सालगिरह की मुबारकबाद भी दी। इस मौका पर केक काटा गया और खुशी का समा रहा। मुकर्रीन ने निसार अहमद मुगीरी की समाजी खिदमात को सराहते हुए उन्हें एक मुखलिस और अवाम दोस्त शख्सियत करार दिया। थाना फिरोजवाला की चौकी लोबावाला के इलाका क्रोल गांव में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहां पुलिस के मुताबिक 3 अफराद के खिलाफ संगीन नौयत का मुकदमा दर्ज किया गया। तफसीलात के मुताबिक मुतासरा 15 साल लड़की के वालिद की मुद्दत में दर्ज FIR में इल्जाम आयद किया गया है कि बेटी को मवेशियों के लिए पानी लेने के दौरान मुबैना तौर पर जबरदस्ती एक खाली घर में ले जाया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई करते हुए 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं।
متاثرہ خاندان نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے واقعے کا نوٹس لینے اور انصاف کی فراہمی کا مطالبہ بھی کیا ہے، جبکہ پولیس کے مطابق واقعے کی مزید تفتیش ابھی جاری ہے۔ سی ٹی او لاہور سید عبدالرحیم شرازی نے سرکل افسران اور سیکٹر انچارج کے ساتھ اجلاس کی صدارت کی اور شہر کی مختلف ماڈل روڈز کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے مال روڈ، جیل روڈ، فیروزپور روڈ اور کینال روڈ پر ٹریفک انتظامات اور قانون پر عمل درآمد کا جائزہ بھی لیا۔ سرکل افسران نے انہیں انفورسمنٹ اقدامات سے متعلق بریفنگ بھی دی۔ سی ٹی او لاہور نے ہدایت کی کہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی جائے اور لین لائن ڈسپلن کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ شہریوں کے محفوظ سفر کو یقینی بنانا اولین ترجیح ہے، جبکہ ون وے سگنل اور خطرناک ڈرائیونگ کی خلاف ورزیوں پر زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائی جاری رہے گی۔ لیسکو قصور سرکل میں بجلی چوروں کے خلاف گرینڈ آپریشن تیز کر دیا گیا۔ کوٹ رادھا کرشن میں کریک ڈاؤن کے دوران متعدد بجلی چوروں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا، جبکہ ہولڑ گاؤں میں میٹر چلانے کے واقعے پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ لیسکو کے مطابق نادہندگان کے کنیکشن منقطع اور آدھی بجلی چوروں کی سپلائی بھی بند کر دی گئی ہے۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو کا کہنا ہے کہ بجلی چوری کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ لاہور میں ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کی قیادت میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے عوامی ریلیف وین کے تحت کھلی کچہریوں کے ذریعے ہزاروں شہریوں کو فوری انصاف فراہم کیا گیا ہے۔ 2 سالہ مدت میں 41,662 شہریوں کی شکایات براہ راست سنی گئیں، جبکہ 493 کھلی کچہریاں دفتر میں اور 57 مساجد میں منعقد کی گئیں۔ ترجمان کے مطابق 87% شہریوں نے سروسز پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ 5,184 اہلکاروں کو محکمانہ سزائیں بھی دی گئیں۔ ڈی آئی جی آپریشنز کے مطابق کھلی کچہریاں عوامی اتحاد کی بحالی اور مؤثر پولیسنگ کا اہم ذریعہ ثابت ہوئی ہیں۔ لاہور سینٹرل پولیس آفس میں آئی جی پنجاب عبدالکریم کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے۔ آئی جی پنجاب نے مختلف درخواستوں پر فوری ریلیف کے احکامات جاری کرتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہدایات دی۔ انہوں نے مالی اور طبی امداد، ٹرانسفر اور بھرتی سے متعلق درخواستوں پر بھی متعلقہ حکام کو کارروائی کی ہدایت کی۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق آئی جی پنجاب نے ڈسپلن، ایڈمن اور ویلفیئر سے متعلق دیگر معاملات پر بھی احکامات جاری کیے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما عزیر احمد خان نے اپنے حلقہ کے عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے خصوصی ہدایات دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیل دیکھتے ہیں رائیونٹ سے رانا ندیم کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما عزیر احمد خان اپنے حلقے کے عوام کی خدمت میں ہمیشہ پیش رہے ہیں۔ انہوں نے علاقہ میں بنیادی سہولیات کی فراہمی، سڑکوں کی تعمیر، صاف پانی کی دستیابی اور صحت و تعلیم کے منصوبوں پر خصوصی توجہ دی ہے۔ عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے ان کے دروازے ہر وقت کھلے رہتے ہیں۔ عزیر احمد خان نے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور فلاحی کاموں کو فروغ دینے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ ان کی قیادت میں حلقہ ترقی کی راہ پر گامزن ہے اور عوام کا اعتماد ان پر دن بدن مضبوط ہو رہا ہے۔ خانپور میں محکمہ صحت کی جانب سے عالمی ہفتہ برائے حفاظتی ٹیکہ جات کے حوالے سے ایک واک کا اہتمام کیا گیا، جس کی قیادت ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر شفقت خان نے کی۔ واک کے دوران محکمہ صحت کی ٹیموں نے شہریوں کو حفاظتی ویکسین کی اہمیت سے آگاہ کیا اور 5 سال سے کم عمر بچوں کی مکمل ویکسینیشن پر زور بھی دیا۔ ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر شفقت خان نے کہا کہ حفاظتی ٹیکے مہلک بیماریوں سے بچاؤ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور والدین اپنے بچوں کو بروقت ویکسین ضرور لگوائیں۔ انہوں نے بتایا کہ یہ مہم 23 اپریل سے شروع ہو کر 30 اپریل تک جاری رہے گی۔ تھانہ سٹی برے والا پولیس نے ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری رکھتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق مختلف کارروائیوں کے دوران ملزم سے 30 بور پسٹل برآمد کیے گئے۔ دونوں ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ایس ایچ او رانا ثاقب نذیر کی قیادت میں اے ایس آئی ملک شاہد بشیر اور اے ایس آئی نواز گوندل پر مشتمل ٹیم نے کارروائی کی۔ پولیس کے مطابق ناجائز اسلحہ کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ بکر میں انفینٹی میڈیکل کالج میبل کلور کوٹ کی افتتاحی تقریب نہایت شایان شان انداز میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں ڈائریکٹر ملک رضوان، پرنسپل پروفیسر زاہد احمد یار اور صاحبزادہ پیر منصور احمد سمیت اہم تعلیمی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ مقررین نے کالج کے قیام کو علاقے کے لیے اہم سنگ میل قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس ادارے سے مقامی طلباء کو گھر کی دہلیز پر معیاری طبی تعلیم کے مواقع میسر آئیں گے۔ ادارے کے ڈائریکٹر ملک رضوان اور پرنسپل زاہد احمد یار نے مستقبل کے منصوبہ پر روشنی ڈالتے ہوئے عزم ظاہر کیا کہ کالج کو جدید تعلیمی تقاضوں کے مطابق چلایا جائے گا۔ تقریب کے اختتام پر مہمانوں کا شکریہ ادا کیا گیا اور ادارے کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ اسلام آباد میں چیف ٹریفک آفیسر محمد سرفراز ملک نے مختلف خدمت مراکز کا دورہ کر کے پیپر لیس لائسنسنگ نظام کا جائزہ لیا ہے۔ سی ٹی او کے مطابق اب شہریوں کو کوئی دستاویز ساتھ لانے کی ضرورت نہیں، وہ صرف اصل شناختی کارڈ دکھا کر لائسنس حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ خواتین و بزرگ شہریوں کے لیے خصوصی کاؤنٹرز بھی فعال کر دیے گئے ہیں۔ محمد سرفراز ملک نے بتایا کہ جلد ہی لائسنس فیس کے نظام کو بھی مکمل ڈیجیٹل کر دیا جائے گا اور عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے ہر مرکز میں شکایات سیل قائم کر دیے گئے ہیں۔
انہوں نے پروفیشنل لرنر رکھنے والے شہریوں کو ہدایت کی کہ وہ مقررہ مدت کے اندر اپنا لائسنس حاصل کر لیں۔ انسانیت کی خدمت اور عوامی فلاح کے عزم کے تحت سکھر میں ایئر ایمبولینس سروس کی سہولت بدستور جاری ہے۔ چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل سکھر سید کمیل حیدر شاہ اور پیپلز یوتھ ونگ کے صدر ایاز علی کے تعاون سے نوجوان کو بلا معاوضہ سکھر سے کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹرز کی ہدایت اور اہل خانہ کی درخواست پر کی گئی اس منتقلی کا مقصد مریض کو بروقت اور بہتر طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنانا ہے۔ نوجوان کے خاندان سید کمیل حیدر شاہ کے اس عوامی خدمت کے اقدام کو سراہتے ہوئے ان کا تہہ دل سے شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ گھوٹکی میں متھیلو پھاٹک کے قریب واقعہ ایک گھر میں مبینہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک خاتون اور مرد قتل ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق واقعہ غیرت کے نام پر پیش آئے، جہاں فائرنگ سے گھوٹکی کے رہائشی شدید زخمی ہوئے جو سکھر منتقل کیے جانے کے دوران زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد گھوٹکی سے سکھر ریفر کیا گیا تھا، تاہم وہ اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی زندگی کی بازی ہار گئے۔ واقعے کے بعد مقتولین کے گھروں میں ماتم چھا گیا، جبکہ پولیس نے معاملے کی تفتیش شروع کر دی ہے۔ گھوٹکی میں ماتھیلو پھاٹک کے قریب مبینہ طور پر فائرنگ، ایک عورت ایک مرد قتل ہو گیا۔ فائرنگ میں گھوٹکی کا رہائشی ناری ہاجرہ لاہوری اور رونتی کا رہائشی محمد حنیف ملک زخمی ہو گیا، جن کو گھوٹکی طبی امداد بعد سکھر ریفر کر دیا گیا۔ زخموں کا تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں فوت، گھر میں ماتم مچ گیا۔ کیمرہ مین نثار احمد ملک کے ساتھ اسپیشل ٹی وی بیورو چیف صدام حسین مزاری، گھوٹکی۔ منچن آباد پریس کلب میں منشیات کی روک تھام کے سلسلے میں ایک پروکار آگاہی سیمینار اور واک منعقد کی گئی، جس میں سرکل پولیس، بار ایسوسی ایشن، انجمن تاجران، کسان اتحاد اور میڈیا نمائندگان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈی ایس پی رانا زاہد علی نے واضح کیا کہ منشیات کا ہر صورت خاتمہ کیا جائے گا اور شہری اس مقصد کے لیے پولیس سے تعاون جاری رکھے۔ چودھری ذوالفقار علی سرپرست انجمن شہریان اور ہیومن رائٹس صدر انجمن شہریان احسن عمران سمیت تمام مقررین نے منشیات کو معاشرے کے لیے ناسور قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ لعنت نوجوان نسل کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے، جس سے ملک کی ترقی متاثر ہو رہی ہے۔ شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ آنے والی نسلوں کو محفوظ بنانے کے لیے ہر مکتبہ فکر کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، جبکہ تاجر برادری نے منشیات فروشوں کے خلاف پولیس کے سخت ایکشن کی مکمل حمایت کا اعلان بھی کیا ہے۔ سکھر میں ایئرپورٹ تھانے کے حدود سٹی پوائنٹ بائی پاس پر ڈکیتی کی بڑی واردات کے دوران ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی ہونے والے پیٹرول پمپ مالک نیاز بگٹی اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے ہیں۔ مقتول اپنے گارڈ کے ہمراہ 1 کروڑ روپے بینک میں جمع کرانے جا رہے تھے کہ موٹر سائیکل سوار 4 مسلح ملزمان نے رقم چھین کر ان پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ واقعے میں گارڈ بھی شدید زخمی ہوا، جبکہ ملزمان رقم لوٹ کر بآسانی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تھانے کے قریب دن دہاڑے ہونے والی اس لرزہ خیز واردات اور پیٹرول پمپ مالک کے قتل نے شہر کی سیکیورٹی صورتحال پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ مقتول کے اہل خانہ اور تاجر برادری نے پولیس سے ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر عبدینو میتلو کی قیادت میں پاک پتن میں مارکا حق ریلی نکالی گئی ہے، جس میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے عہدیداروں سمیت وکلاء اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے افواج پاکستان کے حق میں بھرپور نعرے بازی کرتے ہوئے ملک کی دفاع کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کا عزم کا اظہار بھی کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر وکلاء رہنماؤں کا کہنا ہے کہ وطن عزیز کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے اور پوری قوم اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ریلی میں سول سوسائٹی کے ارکان نے بھی جوش و خروش سے شرکت کی اور افواج پاکستان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اعادہ بھی کیا۔ پاک پتن اسسٹنٹ کمشنر عبدینو میتلو کی قیادت میں مارکہ حق ریلی نکالی گئی، جس میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر رانا امجد الیاس اور جنرل سیکرٹری چودھری یاسر گجر کی قیادت میں وکلاء کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ شہریوں اور سول سوسائٹی کی بھرپور شرکت سے ریلی میں جوش و خروش دیکھنے میں آیا۔ شرکاء نے افواج پاکستان کے حق میں نعرے بازی کرتے ہوئے مارکہ حق کے ساتھ مکمل یکجہتی اور عزم کا اظہار کیا۔ پاک آرمی کی ایک وکٹری ہے بنیان البرسوس میں، اور یہ جو ہماری ڈپلومیٹک سکسیس ہے، تو اس کو کیونکہ یہ ہماری نیشنل وکٹریز ہیں، ان کو ہمیں چاہیے کہ سیلیبریٹ بھی کریں، اور ان کو سیلیبریشن کے پس نظر میں یہ ایک ریلی منعقد کی گئی، جس میں سول سوسائٹی، وکلاء اور باقی میڈیا کے ہمارے دوستوں نے بڑے جوش و خروش سے جو ہے شمولیت اختیار کی۔ ہم پاکستانی قوم ہے اور پاکستانی قوم زندہ اور جاوید رہنے والی قوم ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مارکہ حق ہے، ہم ہماری پاک آرمی
जो कि दुनिया की नंबर 1 आर्मी है। हम पाक फौज को सलूट पेश करते हैं। रैली के शुरका ने कहा कि वतन अजीज का दिफा मजबूत हाथों में है, हमें अफवाज पाकिस्तान पर फख्र है और हम वतन अजीज के लिए किसी किस्म की भी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। टंडुवाला यार में थाना उमर सांद की हदूद में टंडू आदम रोड पर मुसल्लह अफराद ने मोटरसाइकिल पर फायरिंग करके एक खातून समेत 2 अफराद को शदीद जख्मी कर दिया है। फायरिंग के बाद मुसल्लह अफराद 2 खातून को मुबैना तौर पर अगवा करके फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक मुतासरा खानदान शादी की तकरीब से वापस गाँव केहर मजीद आना जा रहा था कि मुलजिमान ने उन्हें निशाना बनाया। SSP सैयद सलीम शाह ने वाक़े का नोटिस लेते हुए DSP CIA की सरबराही में 5 अफसरान पर मुश्तमिल GIT तश्कील दे दी है। पुलिस ने अब्दुल्ला मजीद की मुद्दत में तमाम नामजद मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इब्तदाई इतलात के मुताबिक वाक़या पसंद की शादी का शाखसाना मालूम होता है। ताहम जख्मियों को तशवीशनाक हालत में हैदराबाद मुंतकिल करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। लाहौर में SP इकबाल टाउन सिद्रा खां की ज़ेर निगरानी वहादत कॉलोनी पुलिस ने मौसर कार्रवाई करते हुए 2 पतंग फरोशों को गिरफ्तार कर लिया है। SP सिद्रा खां के मुताबिक खुफिया इतला पर की गई इस कार्रवाई के दौरान मुलजिमान के कब्जे से 150 रंग बिरंगे गुड्डे और डोर के पिन्ने बरामद हुए हैं। पुलिस ने मुलजिमान के खिलाफ नई दिफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि SP इकबाल टाउन ने SHO वहादत कॉलोनी और पुलिस टीम को इस कामयाब कार्रवाई पर शाबाश दी। उनका मजीद कहना है कि पतंगबाजों के खिलाफ कड़ी निगरानी और आगाही मुहिम का सिलसिला जारी है और इंसानी जानों से खेलने वाले पतंग फरोशों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। मुजफ्फरगढ़ में मुबैना फायरिंग के एक वाक़े में नौजवान तालिब इल्म शदीद जख्मी हो गया है। ज़राए के मुताबिक मुलजिम ने फायरिंग करके नौजवान के सर में गोली मारी, जिसे तशवीशनाक हालत में बाइस इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद निश्तर अस्पताल मुल्तान रेफर कर दिया गया। वाक़े में क़यूम भुट्टा और शानी नूरानी समेत दीगर मुलजिमान की शमूलियत का भी इंकशाफ हुआ है, जो इलाके में मुबैना तौर पर एक मुनज़्ज़म गैंग चला रहे हैं। जख्मी नौजवान के लवाहिकीन ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और IG पंजाब से फौरी नोटिस लेने की अपील करते हुए मुतालबा किया कि संगीन मुकदमात में मुलविस मुलजिमान को फिलफौर गिरफ्तार करके इंसाफ फराहम किया जाए। दूसरी जानिब पुलिस ने वाक़े की तहकीकात का आगाज़ कर दिया है ताकि मफरूर मुलजिमान को कानून के कटहरे में लाया जा सके। कसूर में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर आफ्ताब अहमद की खुसूसी हिदायत पर थाना शेखम पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। SHO राहील अहमद खान ने अपनी टीम के हमरा अड्डा शेखम और रोशन बेला के इलाकों में कार्रवाई करते हुए मुलजिमान को हिरासत में लिया। एक मुलजिमान से 1510 ग्राम जबकि दूसरे मुलजिम के कब्जे से 1480 ग्राम चर्स बरामद हुई। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान अरसे से इलाके में मंशियात फरोशी के मकरूह धंधे में मुलविस थे, जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। इस मौका पर DPO कसूर का कहना है कि नौजवान नस्ल को मंशियात जैसी लानत से बचाने के लिए जराइम पेशा नासर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी और किसी को इंसानी जानों से खेलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। जिला दियामीर के इलाके थोर में अगवा होने वाले गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के कांस्टेबल प्यार मोहम्मद ने वीडियो बयान जारी करते हुए कहा कि अगवा के दौरान उन पर शदीद दबाव डाला गया और जान से मारने की धमकियां भी दी गईं, जिसके बायस असलहे के जोर पर उनसे जबरी बयान दिलवाए गए। उन्होंने वाज़ेह किया कि मज़कूरा बयान हकीकत पर मबनी नहीं थे बल्कि खौफ और ज़बरदस्ती के तहत लिए गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम प्यार मोहम्मद है, मैं थोर का रहायशी हूँ। गिलगित बल्तिस्तान पुलिस से मेरा ताल्लुक़ है। तो कल मैं अपने रिश्तेदार की शादी में अटेंड करने के लिए मैं गया था। वापसी पर चंद नकाबपोश दहशतगर्दों ने मुझे रोका, मुझे रोड से अलग दूर जगह वीरान जगह में ले गए। अगवा करके मेरे साथ छोटे छोटे बच्चे भी थे, 4 कमसिन बच्चे थे। तो मुझे उधर ले जाके मेरे पुलिस महकमे के खिलाफ मुझसे जो बयान दिलवाया गया है वो उससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो गन पॉइंट पर मुझसे बयान दिलवाया गया है। दहशतगर्दों के ऐसे नापाक अज़ाइम से पुलिस के हौसले बुलंद होते हैं, पस्त नहीं होते। वस्सलाम। पुलिस जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। SDPO भगवानपुरा वजी अल हसन की सरबराही में SHO मुनावा जुल्करनैन की टीम ने सर्च ऑपरेशन के दौरान 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से 2 क्लैशनकोफ, 2 राइफलें, पिस्तौल, मैगजीन्स और बड़ी तादाद में गोलियां बरामद की गई। SP कंडक्टर नवाज ने कहा कि नाजायज असलहा और हवाई फायरिंग के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कार्रवाइयां जारी रहेंगी। स्पेशल TV से फिलवक्त इतना ही। मजीद मालूमात और खबरों के लिए देखते रहिए स्पेशल TV।